अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज एक बहुत ही ज़बरदस्त नया मालूमाती लेक्चर लेके आपकी खिदमत में हाजिर हो रहा हूँ। इस लेक्चर को मुकम्मल तौर पर इत्मीनान और ध्यान से सुनिए ताकि आपको इसके फ़ायदे हासिल हो सकें। इस वीडियो में हम दो चीज़ों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले अपने नौजवानों के मुतलिक बात करेंगे, नौजवानों के मसाइल के मुतलिक बात करेंगे। दूसरा, हम शादीशुदा ज़िंदगी के मुतलिक बात करेंगे कि इनको बेहतर तरीके से कैसे गुजारा जा सकता है। सबसे पहले हम बात करेंगे नौजवानों के मुतालिक। नौजवानों को जो आजकल बहुत ज़्यादा मसाइल पैदा हो रहे हैं, नौजवानों के जो हमें शिकायत मसूल होती हैं, जो फ़ोन पे वो लोग हमसे बात करते हैं, वो सबसे पहले उनके मसाइल होते हैं कतरों के, कि कतरे उनको बहुत ज़्यादा आते हैं। वो अगर किसी चीज़ के बारे में सोचते हैं उनको कतरे आना शुरू हो जाते हैं। फ़ोन पे किसी से बात कर रहे हैं उनको कतरे आना शुरू हो जाते हैं। पेशाब से पहले कतरे आ रहे हैं, पेशाब के बाद कतरे आ रहे हैं। यानी कि मादा जो आपका है, आपकी जो मनी है, वो इस कदर कमज़ोर हो चुकी है, आपका मादा इस कदर कमज़ोर हो चुका है कि आप उसको कंट्रोल भी नहीं कर पा रहे। आप हल्की सी कोई जहनी इंतशार वाली कोई चीज़ देखते हैं जो आपके अंदर हिजान पैदा करता है, तो आप उसको काबू नहीं कर सकते, कंट्रोल नहीं कर सकते। आपका मादा निकलना शुरू हो जाता है। और ये आने वाले वक्त में ये चीज़ पैदा करता है कि जब आपकी शादी होती है तो आपके नफ्स में तनाव पैदा नहीं होता, सख्ती पैदा नहीं होती, शहवत नहीं आती आपको। अगर तनाव आ जाता है तो बरकरार नहीं रहता, दखूल करने से पहले ही ढीला वापस पड़ जाता है और आप वक्त से पहले ही फारिग हो जाते हैं। दूसरी ये नहायत अहम चीज़ है जो मैं आपको बताने लगा हूँ। हमारे यहाँ वक्त लगना, ये टाइमिंग जो हमारे यहाँ, ये एक बड़ा मशहूर मरूफ जुमला हमारे यहाँ इस्तेमाल किया जाता है कि मेरी टाइमिंग बहुत कम है, या दूसरा कहता है मेरी टाइमिंग अच्छी है। ये टाइमिंग का कंसेप्ट क्या है, ये किसने आपको सिखाया कि टाइमिंग है, ये किसने आपको बताया? ये हमारे मुआशरे ने हमें बताया, जो कि बहुत सी चीज़ें हमारा मुआशरा हमें गलत तरीके से बताता है या हमें गलत तरीके से गाइड करता है। वक्त हरगिज ये नहीं है कि आप घड़ी देख के मिलाप शुरू करें और उसके बाद आप अंदाज़ा लगाएं कि आपने कितना वक्त मिलाप में लगाया और आप उससे मुतमिन हो कि मैंने 5 मिनट लगाए या मैंने 6 मिनट लगाए। ऐसा हरगिज नहीं है। मिलाप करने का हरगिज मकसद ये नहीं है कि आप अपने आप को मर्द साबित करें कि मैं मर्द हूँ। और दूसरी सूरत में मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इस चीज़ का ताल्लुक मर्दाना कमज़ोरी से भी हरगिज नहीं है, जो आपको बताया जाता है कि अगर आप में ये अलामात हैं तो आप में मर्दाना कमज़ोरी है। इसको मर्दाना कमजोरी कहा ही क्यों जाता है, मुझे आज तक ये भी समझ नहीं आया। एक सेक्सोलॉजी का स्टूडेंट होने की हैसियत से, इसका एक तालिब इल्म होने की हैसियत से, आज जो मुझे ये बात समझ आई है, मुझे यही बात समझ आई है कि इसको मर्दाना कमजोरी कहा ही इसलिए जाता है सिर्फ कि आपको डराया जाए, आपके जहन में एक खौफ पैदा किया जाए, और हुक्मा और जो हकीम है हमारे यहाँ पे बैठे हुए, जो आपको नुकसान पहुँचाने की गर्ज से और पैसा बनाने की गर्ज से बैठे हुए हैं, वो आपसे ज़्यादा पैसा ऐंठ सकें। अगर आप मुझे गलत साबित करते हैं तो मैं इसकी मिसाल आपको ये देता हूँ कि अगर एक मर्द के घुटने में दर्द होता है तो उसको मर्दाना कमजोरी क्यों नहीं कहा जाता? अगर एक मर्द की आंख या कान में कोई मसला होता है तो उसको मर्दाना उस या मर्दाना कमजोरी क्यों नहीं कहा जाता? अगर आपके नफ्स में ही कोई मसला है तो सिर्फ उसको मर्दाना कमजोरी क्यों कहा जाता है? ये सिर्फ आपको परेशान करने की बात है, आपको डराने की बात है, ताकि आपको डरा के आपसे ज़्यादा से ज़्यादा पैसे ऐंठे जा सके, और बदले में आप भी ये जो हकीम लोग हैं, इनका एक नहायत कारगर तरीका ये होता है कि आपको ये कभी भी बेहतर तरीके से ठीक होने नहीं देते। क्योंकि अगर आप ठीक हो गए तो इनके पास वापस कैसे जाएंगे, इनका कारोबार कैसे चलेगा? दूसरी सूरत में आते हैं डॉक्टर हजरात। वो ना तो आपके कतरों वगैरह को डील करते हैं, ना आपकी शहवत को डील करते हैं, ना आपके वक्त को डील करते हैं। वो आपको, अगर आप उनके पास जाते हैं तो वो आपको 3 किस्म की अद्वियात या 3 किस्म के सॉल्ट लिख के देते हैं। या तो वो आपको विटामिन देते हैं, या वो आपको स्टीरॉयड देते हैं, या वो आपको एंटीबायोटिक देते हैं। और वो भी आपको आर्जी तौर पर आपका मसला हल करता है, मुस्तकिल हल की तरफ आपको लेके नहीं जाते, क्योंकि मेडिकल साइंस इस चीज़ को तस्लीम ही नहीं करती कि ये वक्त ना लगना वगैरह भी कोई मसला है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इसको हल किस तरह किया जाए। अगर आपको कतरे वगैरह आ रहे हैं, आपका नफ्स कमज़ोर है, आपके नफ्स की जड़ जो है, जो बेस है, वो पतली है और आगे से आपका नफ्स ठीक है, वो ये भी एक बड़ी बुरी अलामत है जो आपको बताई जाती है। लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आपको कोई भी इसके बारे में डराए और धमकाए तो आप उसके बारे में अपने जहन में सवार करके उसकी उसी के राह पे चल पड़े कि सिर्फ यही बंदा सही कह रहा है और यही मेरा खैर ख्वाह है। ऐसा हरगिज़ नहीं है। अपने जहन को काम में लाइए, खुद फैसला कीजिए, खुद तसल्ली से सोचिए। अल्लाह ताला ने आपको जहन दिया है, आपको पता होगा कि कौन क्या बात कर रहा है और मैंने किसके पीछे चलना है।
नफ्स का लंबा होना हरगिज़ ज़रूरी नहीं है। नफ्स अगर आपका 4 इंच है, 5 इंच है, बेहतरीन है, इसके बारे में भी परेशान होने की कतई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको कतरे वगैरह आते हैं, अगर आपको एहतलाम की शिद्दत है, अगर आपको पेशाब के बाद या पेशाब से पहले कतरे आते हैं, अगर आपका मादा कमज़ोर है, तो इसके बारे में परेशान नहीं हो, इस मसले के हल की तरफ जाइए। अब मैं आपको बताता हूँ, लोग कहते हैं कि जनाब ये कैसे है कि हमें एकदम से हमें कतरे आना शुरू हो गए हैं, या हमारा वक्त नहीं लग रहा, या हमें शहवत नहीं आ रही है, हम अगर हम तनाव में आ रहे हैं तो तनाव बरकरार नहीं रह रहा, ये एकदम से कैसे हो गया? तो एक चीज़ ज़हन में रखिए, एकदम से कभी भी कुछ नहीं होता। अगर आपको भूख लग रही है तो वो एकदम से इतनी शिद्दत पे नहीं पहुंच जाएगी कि आप मरने लग जाएं कि मुझे भूख इतनी लगी है, मैं तो मर जाऊंगा अगर भूखा रहा। ऐसी शिद्दत कभी भी एकदम से नहीं आती। या अगर आप देखते हैं कि मेरे सर में दर्द शुरू हुआ है, तो वो एकदम से इतनी शिद्दत पे नहीं पहुंच जाता कि आपको उसको काबू करने का भी टाइम ना मिले। ये इसी तरह है कि आपको सबसे पहली अलामत ये जाहिर होता है कि आपके कतरे आना शुरू होते हैं। ये सबसे पहली अलामत है आपके जो आपका जो मर्दाना जो सिस्टम है उसको चलाने के लिए जो चीज़ ज़रूरी होती है, सबसे पहली कमज़ोरी की अलामत ये नुमायाँ होती है कि आपके कतरे आना शुरू होते हैं। उसके बाद ये आगे बढ़ता है, उसके बाद फिर पेशाब से पहले और पेशाब के बाद कतरे आना शुरू होते हैं। और जब यही नौजवान शादी के बाद जाता है तो इसमें तनाव की कमी आ जाती है, इसमें सख्ती की कमी आ जाती है, इसमें शहवत की कमी आ जाती है, इसके दिल जो तलब होती है मिलाप की वो ख़त्म हो जाती है, जिसकी वजह से बीवी जो होती है वो इस कदर नुकसान उठाती है इसकी वजह से कि इसको खुद अंदाज़ा नहीं होता कि इसने क्या किया, अपने साथ भी और अपनी जोजा के साथ भी, अपनी बीवी के साथ भी। इस चीज़ को आप अपने जहन में रखिए। इस चीज़ के बारे में मेरी ये बातें करने का मकसद हरगिज़ ये नहीं है कि मैं आपको परेशान करूं या आप अपने जहन पे बोझ बना के बैठें। ये मैं आपको सिर्फ ये बता रहा हूँ कि ये एकदम से नहीं हो जाता, आपको पता होना चाहिए। कुछ लोग होते हैं वो एक जब इसकी अच्छा 3 स्टेजेस होती हैं कि ये पता कैसे चलता है, ये कैसे बढ़ता है। एक सबसे होती है निचली सतह। यहाँ पे जब इंसान को पता चलता है कि मेरे साथ ये मसला पैदा हो रहा है, उस वक्त इस मसले को काबू करना इंतहाई आसान, चुटकियों का खेल होता है कि अगर आपको कोई बेहतरीन मुआलिज या आप कोई बेहतरीन प्रोडक्ट इस्तेमाल कर लें तो आपके ये जो आपके अंदर अलामात हैं या आपके अंदर जो परेशानी वाली अलामात पैदा हो रही हैं उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। उसके बाद आती है दरमियानी सतह। दरमियानी सतह पे ये है कि आपने जो निचली सतह थी आपने उसको नज़रअंदाज कर दिया, उस पर कोई ध्यान नहीं दिया और आप दरमियानी सतह पे पहुंच गए। उसके बाद आता है आपकी क्रिटिकल वर्स्ट सिचुएशन जो आती है जिस पे जाके मुआलिज और मरीज दोनों के लिए मुश्किल हो जाता है इसको काबू करना और इसको हल करना। जिसके बाद फिर स्टीरॉयड लोग इस्तेमाल करना शुरू करते हैं, गोलियां इस्तेमाल करनी शुरू करते हैं, स्प्रे, जेली और कॉन्डम इस्तेमाल करना शुरू करते हैं टाइमिंग वाले, जो कि उनको नुकसानदेह होते हैं, उनके लिए नुकसानदेह साबित होते हैं। लोग फिर उसकी तरफ जाते हैं। इस चीज़ का बेहतरीन हल यही है कि आप इसको ज़ीरो से पकड़ लीजिए, ना कि अगर अगर अभी आप नौजवान हैं, अगर आप में कतरों की अलामत पैदा हो रही हैं तो इसको वर्स्ट होने से बचाइए, इसको वहीं पे रोक लीजिए, इसके लिए कोई बेहतरीन इक़दाम कीजिए। आम तौर पे ऐसे जो आप लेक्चर सुनते हैं या उसमें प्रोडक्ट्स का जिक्र होता है, लोग अपने इश्तहारात आपको बताते हैं। मेरा हरगिज़ मकसद ये नहीं है कि आप मेरी प्रोडक्ट इस्तेमाल करें। मेरा मकसद ये है कि अगर आप हर जगह से मायूस हो चुके हैं, अगर आपको कहीं से कोई चीज़ नहीं मिलती तो फिर आप मेरी प्रोडक्ट इस्तेमाल करें। ये आपके कतरे लाना बंद करेगा, आपके मादे की प्रोडक्शन बढ़ाएगा, गैर ज़रूरी इख्तलाम की जो शिद्दत है उसको ख़त्म करेगा, नफ्स में जो आपके जान नहीं है, जो दर्द होता है इख्तलाम की वजह से, कसरत की वजह से, उसको बेहतरीन करेगा। अगर आपको पेशाब से पहले या बाद में कतरे आते हैं उसको बेहतरीन करेगा। और जब ये आप में अलामत ज़ाहिर होती हैं, मैं बार बार अर्ज़ कर रहा हूँ आपके सामने कि जब ये अलामत ज़ाहिर होती हैं इसको तभी रोक लेना चाहिए, ना कि आप इस चीज़ का इंतज़ार करें कि आपका तनाव भी ख़त्म हो। तनाव आए तो बरकरार ना रहे, शहवत ख़त्म हो जाए और तलब ख़त्म हो जाए जब आप शादी करने के बाद, जब आप इस अलामत को देखें। इसको उससे पहले ही कंट्रोल कर लीजिए, यही आपके लिए बेहतर है। इसको वर्स्ट होने से बचाइए। और अब मैं आपसे, आपके मुखातिब हूँ शादीशुदा अफराद से, अगर आपके जहन में ये बातें बैठ चुकी हैं कि वक्त ही सब कुछ है, तो इस चीज़ को अपने जहन से निकाल दीजिए। अगर आपका वक्त 1 मिनट है, 1.5 मिनट है, 2 मिनट है, तो बहुत बेहतरीन है। आपको किसी चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, आपका फोर प्ले स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। मिलाप करने से पहले, दखूल से पहले आप मियाँ बीवी एक दूसरे से प्यार करें। आप उसके करीब प्यार मोहब्बत के जुमले बोलें और वो आपके करीब होकर प्यार मोहब्बत के जुमले बोले। आप एक दूसरे से प्यार मोहब्बत से बात करें, एक दूसरे को प्यार करें। उसके बाद जब आप दखूल करेंगे, उसके बाद जब आपका मिलाप शुरू होगा, तो वो आपके लिए एक बेहतरीन लुत्फानंदोज़ चीज़ होगी।
اس کا وقت کا تعلق ہرگز اس چیز سے نہیں ہے کہ آپ گھڑی دیکھ کے وقت شروع کریں اور گھڑی دیکھ کے آپ ملاپ کریں اور اس کے بعد آپ مطمئن ہوں کہ ہاں اب میں نے اتنا ٹائم لگا دیا تو اب میری زوجہ بھی مطمئن ہے. ہمارے معاشرے میں عورت کو بولنے کا حق نہیں ہے. عورت شرم کی وجہ سے بول ہی نہیں پائے گی آپ کے سامنے کہ میں مطمئن ہوں یا میں مطمئن نہیں ہوں. آپ کو اس چیز کا اندازہ خود کرنا ہے کہ آپ کی زوجہ آپ سے مطمئن ہے یا نہیں ہے. اب آپ کہیں گے کہ یار یہ بندہ کہہ رہا ہے کہ گھڑی بھی نہیں دیکھنی, گھڑی کا وقت بھی نہیں دیکھنا, پھر کیسے مجھے پتا چلے گا کہ زوجہ مطمئن ہے یا نہیں ہے؟ آپ کو محترم اس کے انداز سے پتا چلے گا اپنی زوجہ کے. آپ کو آپ کی زوجہ کی بات کرنے سے پتا چلے گا. آپ کو آپ کی زوجہ کے آپ سے بات کرنے کے بارے میں کے متعلق پتا چلے گا کہ وہ آپ سے مطمئن ہے یا نہیں ہے. اس کا انداز آپ کو بتائے گا. اپنی زوجہ کے مطمئن ہونے کا خیال آپ نے رکھنا ہے. جیسے کہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں, وقت کا تعلق ہرگز گھڑی سے نہیں ہے. وقت کا تعلق ہرگز گھڑی سے نہیں ہے. گھڑی کو بھول جائیے. وقت کا تعلق اس چیز سے ہے کہ کیا آپ کو لطف حاصل ہو رہا ہے, کیا آپ کو اطمینان حاصل ہو رہا ہے, کیا آپ کی زوجہ کو اطمینان حاصل ہو رہا ہے, کیا آپ کا تناؤ بہترین ہے, سختی بہترین ہے, سختی مضبوط ہے, شہوت مضبوط ہے. کیا ایسا تو نہیں ہے کہ اگر آپ ایک دن ملاپ کرتے ہیں تو اس کے اگلے 4 دن 5 دن آپ کے ذہن میں خیال بھی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ نے ملاپ کرنا ہے, یا آپ کی کمر میں درد شروع ہو جاتا ہے, یا آپ کے جوڑوں میں درد شروع ہو جاتا ہے اور آپ کا دل بھی نہیں کرتا, یہ سوچ بھی اس طرف نہیں جاتی. یہ کمزوری کی علامت ہے میرے بھائی. یہ آپ کمزور ہیں, ویک ہیں. یہ نہیں ہے کہ آپ میں مردانہ کمزوری آ گئی ہے. یہ اس کا سٹیجز ہیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں کہ اگر آپ اس سٹیج پہ ہیں تو آپ کو اپنے مسئلے پر غور کرنا چاہیے, نہ کہ آپ کو انتظار کرنا چاہیے کہ جب بالکل ہی بیڑا غرق ہو جائے تب آپ اس مسئلے کی طرف آئیں اور تب بہت دیر ہو چکی ہو. میں آپ کو پھر وہی عرض کر رہا ہوں, میں آپ کو ہرگز یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ میری پروڈکٹ استعمال کریں, آپ میری پروڈکٹ سے آپ کو فائدہ ہوگا, ہرگز نہیں. میں آپ سے عرض یہ کر رہا ہوں کہ اگر آپ دنیا جہان کی پروڈکٹس استعمال کر چکے ہیں اور اب بھی آپ اپنے آپ کو پریشانی میں پاتے ہیں, اگر آپ دیکھتے ہیں کہ مجھے کہیں سے کوئی فائدہ نہیں ہو رہا, تب آپ ہماری پروڈکٹ استعمال کریں. میں خدا کے فضل سے انشاءاللہ دعویٰ کرتا ہوں, ہماری اس پہ محنت ہے, ہم نے اس پہ محنت کر کے اس کو تیار کیا ہے. ہم نے ایسا نہیں ہے کہ اس میں یہ جیسا کہ عام طور پہ انٹرنیٹ پہ ہوتا ہے لوگ دھوکہ دیتے ہیں. آپ بالکل اپنی جگہ پہ صحیح ہیں. آپ سوچ رہے ہوں گے میں بھی دھوکے باز ہوں, آپ بالکل رائٹ ہیں. میں مانتا ہوں اس چیز کو. میں ہرگز یہ ثابت نہیں کر سکتا یہاں پہ, میرے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ میں یہاں پہ کوئی چھڑی گھماؤں اور آپ کو یہ ثابت کر دوں کہ میں بالکل سچا ہوں اور باقی سارے جھوٹے ہیں. آپ کو اطمینان کرنا ہوگا. ایسا تو نہیں ہے نا کہ اگر آپ ایک بار مجھ سے کوئی چیز منگوا لیں گے تو میں صرف ایک بار آپ کو اپنی ایک پروڈکٹ دینے کے لیے بیٹھا ہوں. ہرگز ایسا نہیں ہے. ہمارا یہ جو کام ہے یہ اس لیے اس طرح چلتا ہے, ہم ایمانداری سے کام کرتے ہیں الحمدللہ. اگر میں ایمانداری سے کام کر کے اس میں سے اگر 2 پیسے میں کماتا ہوں اور آپ کو 100 پیسے کا فائدہ آپ کو دیتا ہوں, تو کیا یہ گھاٹے کا سودا ہے؟ آپ 2 4 دوست مل کے اس پروڈکٹ کو منگوا کے تھوڑا تھوڑا ٹرائی کر کے دیکھیں. نوجوانوں کے لیے عرض کر رہا ہوں, آپ کے قطرے آنا بند ہوں گے, آپ کی احتلام کی زیادتی ختم ہوگی, پیشاب سے پہلے اور پیشاب کے بعد جو قطرے آتے ہیں وہ ختم ہوں گے, اور یہ جو آگے بڑھ کے یہ جو اس کی علامات بعد میں ظاہر ہونی ہے کہ آپ کا تناؤ ختم ہو جائے گا, آپ کا تناؤ جو آتا ہے اور برقرار نہیں رہتا, وہ ایسی سچویشن میں نہ چلے جائیں آپ, یا آپ کو شہوت کی کمی کا شکار نہ ہو جائیں, یا وقت کی کمی کا شکار نہ ہو جائیں. جو لوگ ابھی وقت کی کمی کا شکار ہیں, یہ تناؤ کی کمی کا شکار ہیں, یہ تناؤ آتا ہے تو ختم ہو جاتا ہے, دخول سے پہلے فارغ ہو جاتے ہیں, اپنی بیوی کے ساتھ صحیح وقت نہیں گزار سکتے, ان کو یہ اندازہ ہے اس بات کا. آپ اپنے دل سے پوچھئے کہ آپ کی علامات سب سے پہلے شروع ہی یہاں سے ہوئی ہوں گی کہ آپ کے قطرے آنا شروع ہوئے ہوں گے, آپ کے قطرے آنا شروع ہوئے ہوں گے, اور آپ کو یہ تب پتہ چلنا چاہیے تھا کہ آپ کو ابھی سے اس کو کنٹرول کرنا چاہیے, لیکن آپ نے اس کو کنٹرول نہیں کیا. اب میں آپ کو اپنی پروڈکٹ کا تھوڑا سا تعارف پیش کر دوں یہاں پہ نوجوان حضرات کے لیے جن کو قطرے آتے ہیں, یا شادی شدہ افراد جن کو قطرے آتے ہیں, یا احتلام کی شدت ہے ان کو, یا قطرے اس شدت سے آ رہے ہیں کہ پیشاب کے پہلے اور پیشاب کے بعد ان کو قطرے آتے ہیں, مادہ انتہائی کمزور ہو چکا ہے, یا اگر تناؤ کی حالت میں آتا ہے تو قطرے اس قدر تیزی سے نکلتے ہیں کہ ان کا مادہ جو ضائع ہو رہا ہے, جس کی وجہ سے سختی بھی برقرار نہیں رہتی. ان کے لیے ہماری پروڈکٹ ہے پرنس کے نام سے. وہ ہم 2 قسم کے پرنس ہیں یہاں پہ, ایک چھوٹا پرنس ہے, ایک بڑا پرنس ہے. جو چھوٹا پرنس ہے وہ آپ کے مادے کی تندرستی کے لیے کام کرتا ہے, آپ کے مادے کو مضبوط کرنے کے لیے, مادے کی پروڈکشن کے لیے کام کرتا ہے, تاکہ آپ کو آگے جا کے اس طرح کے مسائل پیدا نہ ہوں. لیکن اگر ابھی آپ کو یہ مسائل پیدا ہو چکے ہیں تو پھر آپ بڑا پرنس استعمال کریں گے, جو کہ آپ کی شہوت کو مضبوط کرے گا, آپ کے تناؤ کو بہترین کرے گا. آپ کے تناؤ اگر آتا ہے اور اگر چلا جاتا ہے تو اس کے لیے آپ اس کو استعمال کریں گے. اگر آپ میں وقت کی کمی ہے تو آپ اس کے لیے اس
اس کو استعمال کریں گے. جب آپ اس کو استعمال کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ 10 دن کے اندر اندر انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ کی سختی، آپ کی مضبوطی اس طرح کرے گا کہ آپ خود کو ایک 16 سال کا نوجوان محسوس کریں گے. ذرا سوچ کے دیکھیے 16 سال کا نوجوان جب آپ تھے اور آپ صرف سوچتے تھے اس کے بارے میں، کسی چیز کے بارے میں، اور آپ کے نفس کی سختی اس وقت کیسی ہوتی تھی، جو کہ اب ہرگز نہیں ہوتی. یہ جو سختی، تناؤ، شہوت، ٹائمنگ والا مسئلہ ہے، اس کے لیے آپ بڑا پرنس استعمال کریں گے دودھ کے ساتھ روزانہ 1 چمچ. اور جو قطرے والا مسئلہ ہے، جو مادے کی کمزوری کا مسئلہ ہے، جو آپ کو پیشاب سے پہلے اور پیشاب کے بعد قطرے آتے ہیں، جو وہ مسئلہ ہے، جو مادے کی پروڈکشن نہیں ہو رہی، جو یہ مسئلہ ہے، یعنی کہ جو شروع والی سٹیجز میں اگر آپ کی یہ کمزوری ہے تو آپ اس کے لیے چھوٹا پرنس استعمال کریں گے. انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ کے لیے اتنا فائدہ مند ثابت ہوگا خدا کے فضل سے انشاءاللہ کہ اس کے بعد آپ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں پڑے گی، اور یہ آپ کا مستقل حل ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ آپ ایک بار اس کو جب استعمال کر رہے ہوں گے تب یہ ٹھیک رہے گا اور استعمال جب آپ اس کا چھوڑ دیں گے تو آپ پھر سے وہی آپ کی کنڈیشن ہو جائے گی. ایسا ہرگز نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. یہ آپ کے مستقل حل کی طرف ہم آپ کو لے کے جاتے ہیں، ورنہ تو پھر ڈاکٹر یا عام حکیموں میں اور ہم میں کوئی فرق نہیں رہے گا. تو یہ فرق خدا کے فضل سے قائم ہے عرصہ 3 سال سے. یہ خدا کے فضل سے یہ فرق ابھی تک قائم ہے اور قائم رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ. آپ ہماری پروڈکٹ کی تمام معلومات نیچے چلتے ہوئے نمبرز پہ کال کر کے لے سکتے ہیں. آپ کو اس کی مکمل تصاویر آپ کو فراہم کی جائیں گی، آپ کو اس کی کوالٹی کے بارے میں بتایا جائے گا، آپ کو آپ کے مسائل کے بارے میں گائیڈ کیا جائے گا. پورے پاکستان میں آپ اس کی ہوم ڈیلیوری منگوا سکتے ہیں. ایک بار پھر عرض کر دوں، جن حضرات کو قطرے آتے ہیں، جن حضرات کا مادہ کمزور ہے، پیشاب سے پہلے یا پیشاب کے بعد ان کو قطرے آتے ہیں، جن کی وجہ سے ان کا مادے کی پروڈکشن نہیں ہو رہی، یا جو پہلی سٹیج میں ہے، وہ چھوٹا پرنس استعمال کریں. یہ انتہائی مناسب قیمت ہوتی ہے اس چیز کی. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ 2-3 دوست مل کے اس پروڈکٹ کو منگوائیں اور 10 دن جب آپ اس کو استعمال کریں گے، 10 دن کے استعمال کے اندر ہی آپ کو اس کا بہترین قسم کے نتائج ملنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ ایکچولی 30 دن کا کورس ہوتا ہے جو ایک بندے نے کرنا ہوتا ہے، لیکن 10 دن کے اندر اندر یہ آپ کو فائدہ دکھانا شروع کرتا ہے، اور باقی کے 20 دن آپ کو یہ ثابت کر دیتے ہیں اس چیز پہ کہ آپ کو دوبارہ یہ مسئلہ کبھی نہیں ہونا چاہیے. اور جو بڑا پرنس ہے ان افراد کے لیے جن کو شہوت کا مسئلہ ہے، یعنی کہ جو دوسری اور تیسری سٹیج کے مسئلے پہ جا چکے ہیں، جن کو شہوت کا مسئلہ ہے، جن کا ایک دفعہ سیکس کرنے کے بعد دوبارہ دل نہیں کرتا، 4-5 دن تک ان کے دل میں طلب ہی پیدا نہیں ہوتی، اور جن کو تناؤ کا مسئلہ ہے، یہ تناؤ آتا ہے تو برقرار نہیں رہتا، یا وقت کے مسائل پیدا ہوتے ہیں ان کے لیے، جن کو یہ مسئلہ ہے، وہ بڑا پرنس استعمال کریں انشاءاللہ تعالیٰ. یہ بھی آپ کو 30 دن استعمال کرنا ہے. پہلے 10 دن کے اندر اندر انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ کو ایسے نتائج فراہم کرے گا انشاءاللہ کہ آپ کو دوبارہ کبھی آپ کسی گولی کے بارے میں نہیں سوچیں گے، کسی سپرے کے بارے میں نہیں سوچیں گے، اور آپ کی ازدواجی زندگی انشاءاللہ تعالیٰ خوشیوں سے ایسی بھرپور ہو جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ کہ آپ اپنے اس بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے. میں ہرگز ابھی بھی یہ نہیں کہتا کہ آپ سب سے پہلے میری پروڈکٹ لیں، کیونکہ میں انٹرنیٹ پہ فراڈ کرنے والوں کی وجہ سے میں بھی ان کی زد میں آتا ہوں. آپ کی نظر میں آپ یہ بھی سوچیں گے کہ میں بھی جھوٹ بول رہا ہوں. میرے پاس، میں پھر معذرت چاہتا ہوں، ایسا کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی ایسا آلہ نہیں ہے جو میں یہاں پہ بیٹھ کے آپ کو دکھا سکوں اور آپ مجھ پہ اپنے اطمینان کا اظہار کریں. آپ کو یہ ٹرائی کرنا ہی ہوگا. یہ بن دیکھے کا سودا ہے، لیکن ایک بار جب آپ اس کو ٹرائی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، آپ ہزاروں لوگوں کو بتائیں گے، اپنے جاننے والوں کو بتائیں گے، اور یہ آپ پر قرض رہے گا ہمارا. آپ ہمیں اپنے قیمتی آراء سے آگاہ کیجیے، ہمارا پیج وزٹ کیجیے، ہمارے نمبرز پر کال کر کے آپ معلومات لے سکتے ہیں، رہنمائی لے سکتے ہیں. ہم آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. آپ کے دیگر مسائل کے بارے میں بھی اسی طرح انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو گائیڈ کیا جاتا رہے گا. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ. خدا حافظ.